बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, मैं हूं तारिक ढिंडसा और आप देख रहे हैं SD TV। पाकिस्तान की इकॉनमी जो है इट इज़ टेकिंग अ बैटरिंग। डॉलर जो है उसके अगेंस्ट रुपी का जो है शेड होना, आज ही इंटर बैंक जो है वो एक दिन में 20 रुपए से ज़्यादा जंप कर गया और IMF के साथ नेगोशिएशंस हैं और शदीद इन्फ्लेशन के बाद ये कहा जा रहा है कि शायद मज़ीद इन्फ्लेशन भी हो और वगैरह वगैरह। तो इन्वेस्ट करने वाले जो लोग हैं वो दे आर हैविंग अ पिंच ऑफ सॉल्ट कि इन्वेस्टमेंट डिसीजन। इन सब का बैरोमीटर ये होता है कि आप स्टॉक एक्सचेंज की तरफ देखते हैं। तो स्टॉक एक्सचेंज में कुछ अर्सा पहले, चंद दिन पहले तो देयर वाज ब्लड ऑन द फ्लोर। तो वो मैंने सोचा कि शायद अब बेहतर हो जाए, क्योंकि व्हेन देयर इज अ ब्लड ऑन द फ्लोर तो वो कहते हैं कि इट्स अ राइट टाइम टू बाय। और कुछ जो पोर्टफोलियो इन्वेस्टमेंट है गालिबन शायद वो कुछ आई भी, लेकिन एग्जैक्ट देखने के लिए कि जनरली इकोनॉमी क्या और स्टॉक एक्सचेंज उसको इस वक्त कैसे रिफ्लेक्ट कर रहा है, हमने एक दफ़ा फिर जाहिद लतीफ़ खान साहब को ज़हमत दी है, जो कि काफ़ी अरसे से इनसाइडर हैं और देखते आ रहे हैं। जाहिद साहब, वेरी वार्म वेलकम। थोड़ा सा बताएं हमें। थैंक यू वेरी मच जी, बहुत शुक्रिया। आपने बात शुरू की कि स्टॉक एक्सचेंजेस जनरली जो है दुनिया में बैरोमीटर ऑफ द इकोनॉमी समझी जाती हैं, एंड दिस इज ट्रू। बट इन पाकिस्तान जो है वो समहाउ इकोनॉमी की ज़्यादा बैरोमीटर जो है वो इंडिविजुअल इन्वेस्टर्स के हवाले से, जो रियल एस्टेट के हवाले से भी बड़ा देखा जाता है। फॉर एग्जांपल, अभी 3 दिन से CDA की प्लॉट्स की ऑक्शन हो रही थी, तो हमारा ये ख्याल था कि इतनी ज़्यादा इन्फ्लेशन है, इतनी ग्लूमी पिक्चर है, लेकिन लोग शायद इतना ओवरवेलमिंगली पार्टिसिपेट नहीं करेंगे। बट हिस्टोरिकल रिजल्ट्स आए हैं, अदारों ने भी उसमें इस दफ़ा पार्टिसिपेट किया है बिसाइड्स इंडिविजुअल्स। इस्लामाबाद स्टॉक एक्सचेंज, ISE, रीट्स मैनेजमेंट कंपनी, हम लोगों ने भी इसमें पार्टिसिपेट किया और हमारी इमेजिनेशन से भी बियॉन्ड रेट्स गए हैं। मारी पेट्रोलियम वाज सक्सेसफुल इन गेटिंग 1 प्लॉट इन ब्लू एरिया में, भी वो अपनी बिल्डिंग बनाना चाहते होंगे। तो मैं मारी पेट्रोलियम के रिजल्ट्स देख रहा था, फिनोमिनल प्रॉफिट्स हो गए। अच्छा, फिर स्टॉक एक्सचेंज जो है वो पिछले साल, सवा साल से बहुत ही ग्लूमी पिक्चर पेश कर रही थी और चीज़ें बहुत नीचे आ चुकी थी, रेट्स। यानी आप ये समझें कि कंपनीज की जो ब्रेकअप वैल्यू है उससे भी रेट्स नीचे आ गए थे। और सिचुएशन ये हो गई कि कई बड़ी कंपनीज ने, फॉर एग्जांपल MCB हो गया, एंग्रो हो गया, इन लोगों ने, कंपनीज ने अपने शेयर्स ही बाय बैक करना शुरू कर दिए, बिकॉज ब्रेकअप वैल्यू से भी नीचे शेयर्स मिल रहे हैं। तो उन्होंने कहा कि आज आप एक फैक्ट्री लगाने के लिए जाते हैं, फॉर एग्जांपल आप सीमेंट फैक्ट्री लगाने के लिए जाते हैं, तो बिलियंस रुपीस की फैक्ट्री लगती है, बट वही डिस्काउंटेड प्राइस पे उनकी कंपनीज के, सक्सेसफुल कंपनीज के रेट्स जो हैं, शेयर्स स्टॉक मार्केट से आपको बहुत डिस्काउंटेड रेट्स पे मिल रहे हैं। वजह क्या है? वजह सेंटिमेंट्स की। Sentiments are so much under pressure for the last couple of months नहीं, बल्कि मैं तो समझूंगा कि साल से जो पॉलिटिकल अनसर्टेनिटी की जो इंतहा हुई है और जो खींचातानी है, उसकी वजह से सिचुएशन ख़राब हुई। और फिर सक्सेसिव गवर्नमेंट्स, पिछली गवर्नमेंट जो थी, जो अप्रैल में गई है, उन्होंने भी जाने से 3-4 माह पहले IMF के मामलात में सब चीज़ें रोक दी थी और अपनी मर्जी पूरी करना शुरू कर दी। देखा ना, उनको ये नज़र जब आया कि हम लोग थोड़े से जा रहे हैं, तो उन्होंने IMF के साथ जो अंडरस्टैंडिंग डेवलप की हुई थी उससे हट के रेट्स जो हैं वो फिक्स कर दी और आर्टिफिशियली उन्होंने उसको रोकने रखा, सिर्फ पब्लिक कंजम्पशन के लिए, गेन करने के लिए। ये गवर्नमेंट भी आई, ये भी थ्रू आउट अनसर्टेनिटी, हालांकि इनको 10 माह ऑलमोस्ट हो गए हैं, तो उसमें ये भी डिसीजन नहीं करे थे। बट अब हमने देखा है कि पिछले 2-3-4 दिनों से स्टॉक मार्केट में भी दोबारा से रिवाइवल शुरू हुआ है और जो हमें रिपोर्ट्स मिल रही हैं उसके हवाले से भी हमें ये पता चल रहा है कि चीज़ें जो हैं वो करेक्टिव मेजर्स अब ये गवर्नमेंट करने के लिए तैयार होगी। फॉर एग्जांपल, एक जो है वो रिफाइनरी पॉलिसी जो है वो पिछले कई सालों से पेंडिंग पड़ी हुई थी। आपको याद होगा कि सऊदी अरब ने ग्वादर में रिफाइनरी लगाने के पेट्रोकेमिकल कॉम्प्लेक्स बनाने की बात की, बट बिकॉज ऑफ नॉन अवेलेबिलिटी ऑफ द पॉलिसी वो नहीं हो रहा था। और पिछली गवर्नमेंट भी इसको बना रही थी, खबरें आती थी स्टॉक मार्केट में कि बन रही है, बट एवेंचुअली वो फाइनलाइज नहीं होती थी।
ایک تو وہ انہوں نے آلموسٹ فائنلائز کر لی ہے اور رپورٹڈلی پرائم منسٹر نے اس سمری پہ سائن کر دی ہے. اسی طرح آئل اینڈ گیس ایکسپلوریشن کے لائسنسز جو ہیں وہ پچھلے کئی سالوں سے پینڈنگ پڑے ہوئے تھے, نئی کمپنیز کو نہیں دے رہی تھی, اور جو ایگزسٹنگ کمپنیز ملٹی نیشنل تھیں وہ بھی وائنڈ اپ کر رہی تھیں, تیزی سے جا رہی تھیں. اب وہ بھی پتہ چلا ہے کہ آپ یہ کہہ رہے ہیں نئی کنسیشنز جو ہیں آپشن کے لیے آئیں گی. بالکل آئیں گی, بالکل آئیں گی. پھر یہ بھی ہمیں رپورٹس مل رہی ہیں کہ جو بھی آئی ایم ایف نے اس وقت جو میئرس کے کہے تھے, جو گورنمنٹ بار بار کہہ رہی ہے کہ جی یہ بٹر پل ہے, اس کے لیے ہمیں اپنا پولیٹیکل کیپٹل کا بہت لاس ہوگا, رپورٹڈلی انہوں نے وہ ڈیسیجنس کر لیے ہیں جو کہ ابھی آہستہ آہستہ آپ کو نظر آنا شروع ہو گئے. جیسے آپ نے اپنے ابتدائی کلمات میں کہا کہ جی آج انہوں نے اوپن مارکیٹ میں ڈالر کو اوپن کر دیا ہے, آرٹیفیشلی فری فلوٹ کر دیے کسی حد تک, مطلب آرٹیفیشلی روکا ہوا تھا نا بینکس کے حوالے سے. اور جو میئرز ہیں 280 بلین روپیز کا جو ڈیفیسٹ آئی ایم ایف نے کہا ہے کہ آپ کی بجٹ پروجیکشن کے اندر آ رہا ہے, اس کو کیسے میک اپ کرنا ہے, اس کے لیے بھی گورنمنٹ نے کچھ تعداد جو ہیں وہ اقدامات سوچے ہیں. اس کی بھی خبر نکلی ہے کہ جی یہ میئرز لیں گے اور اس کے اوپر وہاں سے یہ ریکوری کریں گے. تو یہ بات تو طے شدہ ہے کہ انفلیشن مزید بڑھے گی, یہ بات بھی طے شدہ ہے کہ جنرل پبلک پہ, عوام پہ بڑا پریشر آئے گا. لیکن لگتا یہ ہے کہ شاید اسٹیبلائزنگ فیکٹر جو ہے وہ آنے شروع ہو گئے. تو وہ ایک تھوڑا سا ایک رے آف ہوپ ہے جس سے ہم امید سمجھتے ہیں, اور مارکیٹ نے اس کو ٹرانسلیٹ کرنا شروع کر دیا ہے انٹو دی ایکٹیویٹی آف اسٹاک مارکیٹ. سلیکٹ آئٹمس کے اندر ہی ہم نے تیزی دیکھ رہے ہیں, بٹ بہرحال تیزی ہمیں نظر آ رہی ہے. تو آپ سمجھتے ہیں کہ دس از دا ٹائم ٹو انویسٹ؟ بالکل میں سمجھتا ہوں اسٹاک مارکیٹ, بالکل میں سمجھتا ہوں. کن سیکٹرز میں؟ فار ایگزامپل آج آئل اینڈ گیس کے علاوہ یا ریفائنریز کے علاوہ سیمنٹ سیکٹر میں بھی تیزی آئی ہے. تو اس کی خبر یہ ہے کہ انٹرنیشنلی کول پرائسز جو ہیں وہ بہت زیادہ نیچے آ گئی, ہسٹوریکل نیچے آ گئی ہیں. تو کموڈٹی پرائسز بیکاز آف دی انفلیشنری پریشرز, بیکاز آف دی اکنامک سلو ڈاؤن, ڈیمانڈ سائڈ پہ چینج, ڈیمانڈ نہیں رہی, تو جو کموڈٹی پرائسز نیچے آ رہی ہیں تو وہ پاکستان کے حق میں بہتر چیز ہے کیونکہ ہم میجر امپورٹ کنٹری ہیں. تو اب فرنس آئل والا کے بجائے اگر یہ سیمنٹ والے جو ہیں وہ انٹرنیشنل کول کے ذریعے, بلکہ آج تو یہ خبر تھی کہ جو افغانستان سے کول آتا ہے پاکستان میں اس سے بھی کم پرائس پہ انٹرنیشنل کول ملنے کے ریٹس آ گئے. تو یہ چیزیں ہیں. آپ کو یاد ہوگا کہ 2013 وغیرہ میں بھی جب انٹرنیشنل آئل پرائسز نیچے آئیں تو وہ بھی اس وقت کی جو گورنمنٹ تھی PMLN کی, تو ان کو بڑا فائدہ ہوا اس بات کا. ہاں ظاہر ہے. تو ابھی اگر اس طرح کا تو آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ جو ریسیشن گلوبلی سیٹ ان ہوا ہے اس سے فائدہ پاکستان کو ہو رہا ہے اور ہوگا. آپ کو یاد ہوگا کہ 2020 میں جب کووڈ آیا ہے تو کموڈٹی پرائسز جب کم ہوئی ہیں, آئل پرائسز کم ہوئی ہیں, تو ایک دم پوری دنیا کی اسٹاک مارکیٹس بہتر ہونا شروع کی کیونکہ ان پٹ کاسٹ کم ہوگی. بالکل ٹھیک ہے. چلیں جی, وی ہوپ فار دا بیسٹ کہ جو بھی ہو کرے اور یہ آگے چلے تاکہ عام لوگوں پہ بڑا پریشر ہے, اور پاکستان جو ہے وہ جو کہتے ہیں نا کہ ہسٹورک ایگزسٹینشلسٹ ہونا شروع ہو جاتا ہے, اس سے بچے. تو بات یہ ہے کہ راک باٹم کو ہٹ کرنے کے بعد لگتا ہے کہ تھوڑا سا اب گورنمنٹ پالیسی جو دیتی ہے کیا اس پہ وہ دے کین ٹیک اے اسٹینڈ اور آگے چلتا ہے, اور پبلک سینٹیمنٹ میں کیسے ٹرانسلیٹ ہوتا ہے یہ دیکھنا ہوگا. اینڈ وی کیپ آور فنگرز کراسڈ. آج تک کے لیے اتنا ہی. اللہ حافظ.